अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की हमारी दूसरी वीडियो है। बयान का मौजू है तलाक के बाद कुछ लोग क्या हल बताते हैं। आइए कुरान और हदीस की रोशनी में देखते, सुनते और अमल करने की कोशिश करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो शेयर किया करें क्योंकि अच्छी बातें फैलाना भी सदका जारिया है। और अगर दिल इजाजत दे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। ये हो गया था तलाक, ठीक है। अब ये वन टाइम प्रोनाउंस करने के बाद भी कुछ चीजें हैं, खत्म नहीं हुआ, आर्बिट्रेशन बाकी है। कैसे हुआ? एक बार जब उसने तलाक बोल दिया तो एक बार तलाक देने के बाद उसकी इद्दत है, और वो इद्दत में वो औरत उतने दिन तक उसी के घर में रहेंगी, अभी निकलेंगे नहीं बाहर। यही तो इद्दत है जो कुरान ने कहा। अभी मैं इद्दत पे नहीं आया था, कब देना और कब नहीं देना उस पे थे हम। इद्दत ये है, तो अब शुरू हो रही है उसकी, उस औरत की इद्दत, ठीक है। और उसकी इद्दत कितनी है? उसकी इद्दत 3 हैज तक है, 3 हैज तक है, ठीक है। और इसके ताल्लुक से उलमा के जो अक़वाल है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। इद्दत जो है 3 हैज तक उसकी होंगी। वो खातून जिसको हैज नहीं आता 3 महीने तक उसकी इद्दत होंगी। वो खातून जो प्रेग्नेंट है उसकी प्रेगनेंसी मतलब डिलीवरी उसकी इद्दत होंगी, चाहे फिर अगर उसने पहले दिन तलाक कहा और 9 महीने का पीरियड हो, या फिर 8 मंथ में कहा हो तो 9 मंथ में औलाद हो जाए तो डिलीवरी उसकी इद्दत है। और किसी औरत का निकाह हुआ हो और विदायगी नहीं हुई हो तो उसकी कोई इद्दत नहीं होती, वो तलाक कहते हैं और वो सेपरेशन हो गया। मतलब निकाह हुआ, कभी मिले नहीं दोनों, कभी तो बाद में शायद मतलब क्या बोलते हैं उसको, विदायगी थी, वो नहीं हो पाई, तो उसकी कोई इद्दत नहीं। तो ये इद्दत है, 3 हैज तक इद्दत है। और कहाँ रहेंगी खातून? उसी घर में। अच्छा, किस घर में रहेंगी वो? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया वो किस घर में रहेंगी, तो वो शौहर के घर में रहेंगी। कुरान ने नहीं कहा, कुरान ने कहा वो उसके घर में रहेंगी, क्योंकि शौहर के घर को उसका घर कहा गया। अभी उसका ही घर है वो, अभी अलग नहीं हुई तलाक बोलने से। क्यों? तो अभी 3 मंथ्स का आर्बिट्रेशन टाइम बाकी है, और इन 3 मंथ्स के अंदर औरत की ये इद्दत कोई बेवा वाली इद्दत नहीं है, तो सज सकती है, संवर सकती है, जो करना चाहे कर सकती है। और इस दौरान अगर आदमी ने कहा भाई रुजू कर लेता मैं, अब एक ही महीना हो तो बात समझ में नहीं आ रही है और लग रहा है कि नहीं हम साथ ज्यादा अच्छे, बाहर जा रहा हूँ तो ये लग रहा है फुला का ये, नहीं नहीं तुम ही अच्छे लग रहे मेरे को, वापस ले लेता हूँ, यस यू कैन। अभी टाइम था आपके पास, एक तलाक बोलने के बाद भी 3 मंथ्स टाइम था आपके पास अभी समझने के लिए। लेकिन ये बात याद रखिए, वो एक तलाक हो गई, अब लाइफ में सिर्फ 2 ही बाकी। अब होता क्या है हमारे पास, ये तो हुआ शरीयत का, तलाक बोल देते हैं, इसके बाद परेशान होते, आधे घंटे में कॉल शुरू, आलिम साहब को, मुफ्ती साहब को, इनको दोस्तों को, इनको रिश्तेदारों को, इनके अब्बा। और लड़की के रिश्तेदार एक बहुत बड़ी गलती कर लेते हैं। वो गलती क्या है? आते और लड़की को लेके चले जाते हैं, वो वेटिंग पीरियड चला जाता, वो आर्बिट्रेशन पीरियड चला गया, वो पीरियड चला गया जिसमें दोनों एक दूसरे को समझ सकते थे, दूर रहकर, एक ही घर में रहकर, एक ही छत में रहकर समझने का टाइम खत्म हो गया। गलती की है ना, नहीं जानते थे लोग। अब वो एक ही जगह रह रहे, एक साथ रह रहे, टाइम है। लेकिन अब क्या होता है, ये तलाक दे देता है, तलाक देने के बाद 3 बोल देता है। 3 बोलने के बाद अब सोल्यूशन क्या है? अब इसका सोल्यूशन क्या है? क्या है इसका सोल्यूशन? क्या है सोल्यूशन? तो लोग बोलते हैं इसका एक सोल्यूशन है। सोल्यूशन ये है कि आप हलाला कर लो। वो भी नहीं पता ना क्या है, ये भी नहीं पता क्या है, वो भी नहीं पता क्या है, तो चल रहा है, जो चल रहा है, जो देख रहे हैं वो कर रहे हैं। अरबी में एक मिसाल है, अल-अवाम कल अनाम, अवाम की मिसाल जानवरों की जैसी होती है। एक भेड़ चली तो सब भेड़ें चली उसके पीछे। वैसे क्यों बन रहे हो? नॉलेज गेन करो ना, लॉ का नॉलेज गेन करो। तो कुरान कह रहा है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होता। लेकिन आप बोले 3 बोल दिया, अब क्या करें? तो लोग बोलते और इतनी जल्दी पछता लिया, 1 मिनट में पछता लिया, आधे घंटे में पछता लिया, 10 दिन में पछता रहा, सर टकरा रहा, रो रहा, फला हो रहा, ठीक है। बीवी बोल रही हाँ मैंने बोल दी थी जब, लेकिन अब मेरे को वापस जाना है। जब बीवी भी डिमांड करती है ना, कभी दे दो जी, छोड़ दो ना, क्या इतना पीछे पड़े मेरे, छोड़ दो, कभी मेरी दूसरी शादी होती है ना। कभी कभार तो होता है एजुकेशन गेन कर लेते, अच्छी बात है, मैं उसके खिलाफ नहीं, एजुकेशन का मिसयूज नहीं करना। जब भी मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ तो एक बात जरूर औरत लाती, आई एम एजुकेटेड, मतलब मैं अपनी जिंदगी खुद गुजार सकती हूँ, तेरी कदमों पे नहीं हूँ, छोड़ दे चल। एजुकेशन को मिसयूज मत करो ना, जैसा वो तलाक को अब्यूज कर रहा है, आप एजुकेशन को अब्यूज मत करो वहां। वो क्या होता है, उससे आदमी भड़क जाता है। अब डिमांड औरत ने किया, मर्द ने दे दिया। अब औरत बोल रही मैंने गलती से बोल दी थी, मैंने आपको खामखा चढ़ा दी थी, मैं ये नहीं चाह रही थी, मैंने तो ऐसी बस जुमला था, बोल दी, दे दो, आप क्यों इतने देर इंतजार कर रहे, बार बार मेरे को वो करते हो, लेकिन मुझे नहीं होना था। अब या तो ये पछता है या तो ये पछता। सोल्यूशन, एक बार गलती की कि 3 बोल दिए एक साथ, पहली सबसे बड़ी मिस्टेक। जो लाइफ लाइन 3 थी उसको 1 में आपने खत्म कर दिया। अब इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं, तो लोग आकर आपको, शैतान यहाँ आकर आपको एक सोल्यूशन देता है, बहुत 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 डेंजरस चीज की तरफ ले जाता है उम्मत मुस्लिमा को, और आकर बोलता है अब एक ही रास्ता है। वो क्या है? हलाला।
شریعت کا حلالہ کیا ہے میں بعد میں رکھوں گا آپ کے سامنے، وہ بھی ایک طریقہ ہے. لیکن ہمارا مروجہ میں نے گھڑ لیا گیا سیلف میڈ حلالہ. ایک ہوتا ہے ریئل کوئی چیز اور ایک ہوتی ہے سیلف میڈ، سمجھ رہا؟ تو ایک ہوتا ہے ریئل حلالہ، وہ بھی ہے، بٹ یہ مروجہ گھڑا ہوا حلالہ، ہمارے بنا حلالہ. اس میں کیا بولتے ہیں کہ ایک بار میں 3 بولے تو اب 3 ڈن ہو گئی. اب کیا کرنا پڑے گا؟ اب آپ کو دوسرے آدمی سے شادی کرنا پڑے گا. چلو یہ تو ٹھیک ہے، ایک عورت طلاق ہوگی کسی شادی کرنا چاہے کر لے، لیکن یہ شادی نہیں ہوتی ہے، یہ ایکچولی کانٹریکٹ میرج ہوتا ہے. کانٹریکٹ میرج ہوتا ہے. کسی ایک انسان کو ڈھونڈا جاتا ہے، کہا جاتا تم میری بیوی تو نہیں بول سکتے اس کو، تم اس عورت سے شادی کر لو جس کو میں واپس بیوی بنانا چاہتا ہوں جو پہلی بیوی تھی. اور وہ کانٹریکٹ کی بنیاد پر اس سے شادی کرتا ہے، 2 days 3 days 4 days 8 days 7 days، اور اس کے بعد پھر وہ طلاق دیتا ہے، پھر اس کے نکاح واپس آتا ہے. سبحان اللہ. ایک بات بتائیے، جس اسلام نے عورت کو پردے کا اتنا حکم دیا، جس اسلام نے عورت کو اتنا مقدس اتنا محترم مانا، جس اسلام نے اس کو اتنا جو ہے اس کو عزت دی، اتنی عزت دی کہ قرآن کے اندر ایک سورہ نساء بول کے چیپٹر ہی نازل کرایا. بری چیز ہوتی تو قرآن میں نام نہیں لیتا اللہ. اور سورہ مریم بول کے مریم ایک عورت کے نام سے سورہ اتار دیا. بڑے بڑے انبیاء کے نام سے سورہ نہیں ہے، مریم کے نام سے ایک سورہ ہے. سورہ نساء مردوں کے نام سے نہیں ہے کوئی سورہ، عورتوں کے نام سے ایک سورہ ہے. تو یہ مقام ہے آپ کا. تو کیا اسلام نعوذ باللہ اتنی گھٹیا چیز کہ کوئی ایک ادنا سے ادنا آدمی، سب سے ڈاؤن گریڈ کا آدمی دنیا کا ہوگا، وہ بھی بولیں گا یہ انسٹیٹیوشن کبھی بھی کوئی بھی ایک مہذب دین کا یا کوئی صحیح دین کا طریقہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ زنا کا ایک دوسرا راستہ ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے وارننگ دے دی تھی کہ امت یہ غلطی کریں گی. آپ نے فرمایا تھا حدیث کے اندر جامع ترمذی کی روایت، آپ نے فرمایا لعن رسول اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کی حلالہ کرنے والے اور کرانے والے. سخت وعید کی، سخت وعید کی، یاد رکھیں. اتنی وعیدیں کی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت سخت وعید ہے، بہت سخت وعید ہے. اور یہ اتنی وعیدوں کے بعد بھی امت مسلمہ اس میں لگی ہے. ٹھیک، یہ مسائل، یہ ایشوز ایسے جو جنرلی ہائی لائٹ نہیں ہوتے ہیں نا، ہم لوگ بھی کبھی ہائی لائٹ کرتے تھے، لیکن آپ کو پتا ہے میڈیا میں اتنے ہائی لائٹ ہو چکے ہیں، اس پر ڈاکیومنٹریز بن چکی ہے، مسلم عورت کے حق کیسے مارے جاتے ہیں حلالہ کی شکل. میں آلریڈی 2013-14 میں اس پہ لیکچرز دے چکا تھا حلالہ پہ. لوگوں نے کہا آپ نے کیوں منہ کھولا، اننیسیسری سب باتیں گئی. لیکن آج میڈیا ویڈیوز کو اٹھاتی نہیں بھائی ایک ملا نے بولا تھا کبھی کبھی یہ غلط ہے. ایشو تو ہمارا انٹرنل ہے، پرسنل ہے، بٹ آج مسلمان کی کوئی چیز پرسنل نہیں رہی، کوئی چیز پرسنل نہیں رہی. یہ میں جانتا ہوں کیونکہ میڈیا میں میرا پریزنس ہے. میں بہت سارے لیکچرز جنرلی مسلمانوں کے لیے بناتا ہوں، ریوائو کے لیے ان کے، لیکن نان مسلم کی کمنٹ شروع ہو جاتے ہیں، دیکھو ملا یہ کہہ رہا ہے، فلاں غلط ہے. یہ تو ہمارا انسٹیٹیوشن ہے بھائی. میت پہ ہم لوگ 3 دن روتے ہیں، اس سے زیادہ ہم کو اجازت نہیں ہے، اس پہ بھی جوک ہو رہا ہے. تو کوئی آپ ہماری کوئی چیز پرسنل نہیں رہی. یاد رکھیں سب چیزوں پہ لوگ کمنٹ دے رہے ہیں پورے دن پر. تم کھاتے ہو تو غلط، تم پہنتے ہو تو غلط، تم اٹھتے اور بیٹھتے غلط کرتے ہو، تمہارا دین غلط ہے، تمہارا شادی کا انسٹیٹیوشن غلط ہے، تمہارا طلاق غلط ہے، تمہارا پردہ غلط ہے، تمہارے بچوں کی تربیت غلط ہے، تم فلاں ہو، تم پورا ہی معاملہ یہ. تو اب ظاہر سی بات ہے اب منہ کھولنا پڑتا ہے، اس کو وضاحت کرنا پڑتا ہے، جو کہ میڈیا میں آ چکا ہے. آپ لوگ بھی سنے ہوں گے، خاموشی میں ٹال دیتے ہیں. لیکن یہ کتنی بری چیز ہے، کتنی بڑی بہائی، یہ زنا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا. اور ایک ساتھ 3 طلاق دینے سے یہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے. اگر کوئی ایک ساتھ 3 طلاق نہ دے تو یہ مسئلہ پیدا ہی نہیں ہوتا ہے. ایک طلاق دے، عدت گزرنے دے، 3 ہے اس کی عدت یا 3 ماہ کی عدت، انتظار کرے، ٹھیک ہے، تو وہ یہ مسئلہ آتا ہی نہیں. اب دے دیتا ہے، پریشان ہوتا ہے، پھر مروجہ حلالہ نکالتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. اب وہ عورت جس کو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.